जनाब आली तूफ़ानी सेशन, हिस्टोरिकल हाई तो नहीं, हिस्टोरिकल अचीवमेंट इन अ सिंगल सेशन। जो पिछले पूरे हफ्ते में जितनी मूव बनी थी नीचे की जानिब, हालांकि हफ्ते की क्लोजिंग तो 6,900 पॉइंट नीचे हुई थी, मगर जो हाई से लो की जो पोजीशन थी, जो गिरावट हमने देखी थी, एक सेशन में रिकवर हुई। मैं हूं खालिद सैफुद्दीन, 13 मई की कॉल लेकर कराची स्टॉक एक्सचेंज के लिए, KC 100 इंडेक्स के लिए। समय पहले तो आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक और अल्लाह ताला का बहुत शुक्र है कि आज हम एक शानदार फतह का जश्न अपनी मार्केट में मना रहे थे। ये वो कामयाबी है जो हमारी बहादुर अफवाज और फ़ज़ाइया की बेमिसाल महारत और क़ुरबानी से हासिल हुई। हमारे शेरों ने फ़ज़ाओं में न सिर्फ गलबा पाया, बल्कि सरज़मीन का दिफा इस तरह किया कि हमारा इज़्ज़त व वक़ार महफूज रहा। न सिर्फ महफूज रहा बल्कि दुनिया में उसमें इजाफ़ा हुआ और दुनिया नक्शे पे पाकिस्तान के होने का एहसास बढ़ गया। पाकिस्तान के लिए ये बहुत बड़ी बात है और दुनिया को ये पता लग गया कि पाकिस्तान को के ऊपर मैली आंख डालना कोई आसान बात नहीं है, गलत होगा। मैं एक बार फिर अपने जवानों को सलाम पेश करता हूँ और ख़ास तौर पे मैं तमाम पाकिस्तानियों को भी मुबारकबाद देता हूँ, क्योंकि स्पेसिफ़िकली इस पूरे वक्त में जो मैंने सोशल मीडिया पे और मेरे मिलने जुलने वालों में जहाँ जहाँ मैंने लोगों से इंटरेक्शन हुआ, तो मैंने लोगों के अंदर जो कूल एंड काम सिचुएशन देखी कि कितना इत्मीनान था उनके अंदर, वो बड़ी अहम बात है। अल्लाह ताला इसको बरकरार रखे। अच्छा जनाब, आज के सेशन पे मेरे पास ज़्यादा कुछ कहने को है नहीं। यहाँ पर सिर्फ एक बात मैं कह रहा हूँ कि कभी भी ऐसे मौक़ों पे ना ओवर एक्साइटमेंट नहीं होनी चाहिए, ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना चाहिए। मार्केट की डायरेक्शन को लेके ज़िद की कैफियत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर इस कैफियत का हम शिकार हो जाए तो हम अपने रिस्क मैनेजमेंट को नज़रअंदाज कर सकते हैं, वो नहीं होना चाहिए। अगर आज की मार्केट को सम अप करूं तो इसमें तो कोई शक नहीं कि हिस्टोरिक डे था ये। हमने 10,123 पॉइंट का इजाफा किया, 9.45% मार्केट में इजाफा हुआ। ऐसा आगाज़ हुआ कि मार्केट को रोकना पड़ा। 45% वॉल्यूम भी बढ़े, बावजूद इसके कि बहुत से स्टॉक लॉक कर चुके थे। जनाब आली, अगर हम आज की रैली को देखें तो बहुत ज़बरदस्त और एक कौमी जज्बा और हुब्बुल वतनी को ट्रिब्यूट दिया है मार्केट ने अपनी अफवाज को और पाकिस्तान के लोगों को। इट इज़ अ सिंबॉलिक सेलिब्रेशन, आई बिलीव, अगेंस्ट द इंडियन एग्रेशन। और ये क्रेडिट यकीनन पाकिस्तान मिलिट्री, पाकिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप, सोल्जर्स, अवाम, सब का बराबर का हक़ है, जिन्होंने अपने अपने तई और अपनी अपनी जगह पे बेहतरीन परफॉर्मेंस दी। मैं मीडिया को भी अप्रिशिएट करूँगा जब मैं उसको इंडियन मीडिया से कंपेयर करता हूँ, तो दे वर रियली गुड और बैलेंस्ड कंपेयरिंग टू इंडियन मीडिया। यूट्यूब इन्फ्लुएंसर्स की बात नहीं कर रहा, क्योंकि मुझे उसमें कुछ काफ़ी जज्बाती लोग भी मिले और कुछ ऐसे लोग भी मिले जो इस हाल में भी पाकिस्तानी अफवाज और हुकूमत के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करते नजर आए। सीखने की ज़रूरत है। जिस तरह मार्केट में सेंटिमेंट और ट्रेंड को देख के हिकमत अमली बनाई जाती है, तो खुदारा जब पाकिस्तान पे बात आए या दीन पे बात आए तो हमेशा अपने ज़ाती मसाइल को छोड़ के, ज़ाती नफ़रतों को छोड़ के सिर्फ मुल्क और दीन के लिए सोचना चाहिए। आगे चलते हैं। जिस तरह मैंने कहा, मेरे पास ज़्यादा कुछ कहने को नहीं है। मैं समझता हूँ कि ये टोटल सेशन जो है, जो लिस्टेड कंपनीज़ हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में, उन पर इन्वेस्टर के कॉन्फिडेंस की बात करती है। पॉसिबिलिटीज़ एंड स्ट्रेटजीज़ पर मैं बात करूं तो मेरा एक लेवल था जो पिछले हफ्तों में भी अहम रहा,
جب ہم اوپر سے نیچے آئے تھے تب بھی، اور اب جب ہم نیچے سے اوپر آئے تب بھی 1,13,663. ابھی بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ میجر باٹم اینڈ سپورٹ زون ہے، اور اب میں اس کو میڈیم اینڈ لانگ ٹرم ٹریڈرز کا باٹم کہہ رہا ہوں، کیونکہ اس کے نیچے پھر مارکیٹ میں مندی شروع ہو جائے گی. جبکہ شارٹ ٹرم باٹم کی بات کروں تو وہ تو مجھے 1,16,145 1,16,035 پہ نظر آتا ہے. کل کے سیشن میں مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگر 1,17,335 کے اوپر ہم ٹریڈ کرتے ہیں تو شاید ہم اس ایکسائٹمنٹ کو کنٹینیو کریں گے، اور ہمارا امیڈیٹ ٹارگٹ جو ہو سکتا ہے ہم مارکیٹ کھلے یہیں 1,18,825 895، اور پھر اگر مومنٹم کنٹینیو کرتا ہے تو جو ایکسٹینڈڈ ٹارگٹ ہو سکتا ہے وہ 1,20,238. ٹریلنگ اسٹاپ لاس کا مشورہ دوں گا، اور اگر 1,18,895 کے اوپر مارکیٹ ٹریڈ کر رہی ہو، رک رہی ہو، تو 1,18,725 کے نیچے اپنے اسٹاپ لاس کو لے کر آئیے. پاسبلٹی آف مائلڈ ایگزارشن ہو سکتی ہے اگر انڈیکس جو ہے اگر 1,16,735 680 کے نیچے ٹریڈ کرے، اور جس طرح میں نے کہا 1,16,035 میں کے بعد مسئلے شروع ہوں گے، اور انشاءاللہ ایسا کل ہوگا نہیں، اور پھر ایگریشن میں اور اضافہ ہوگا. اس کی بات میں کیا کروں، 1,15,150. اگر میں اسٹریٹجی کی بات کروں تو میرا یہ ماننا ہے کہ جو اسٹاک آج بہت سے 10% کے اوپر آپ نے دیکھے ہوں گے، تو جو اسٹاک 10% کے اوپر ہے ان کو گیج کیجئے وہ کل کتنا اوپر رہتے ہیں. سب میں پہلا کام یہ کیجئے. اگر فرض کیجئے وہ 5-6-7% کے قریب ٹریڈ کر رہے ہیں تو وہ اسٹرانگ ہے. اگر وہ 5-6-7% کا ہائی بنا کے 2-2.5% پہ ٹریڈ کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہمیں ٹریلنگ اسٹاپ لاس لے لینا چاہیے تھا، کیونکہ مارکیٹ تھوڑی سی ایڈجسٹمنٹ کر سکتی ہے، کوئی برائی نہیں ہے اس میں، کیونکہ آج ایک ہائپر موو تھی. آج کی موو جو ہے بے شک ایکسائٹنگ ہے، مگر 10,123 پوائنٹ کو جسٹیفائی نہیں کرتی پوری طرح. مجھے ایک بات ہمیشہ یاد آتی ہے، ہمارے دادا کہتے تھے کہ اونٹ کا اترنا اور چڑھنا، مطلب اٹھنا اور بیٹھنا، دونوں جو ہیں کافی تکلیف دہ ہوتے ہیں. تو میں ہمیشہ مارکیٹ کے بارے میں یہی بات کہتا ہوں کہ مارکیٹ کا اس طرح کا جو اتار چڑھاؤ ہوتا ہے اس میں شک کی گنجائش کو ضرور رکھیں کہ اگر مارکیٹ اننیسیسریلی اوپر جائے یا اننیسیسریلی نیچے آئے تو وہ پل بیک کر کے اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرے گی. جب وہ اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرے گی، جس ڈائریکشن میں گئی ہے اس کے اگینسٹ ڈائریکشن میں ایڈجسٹ کرے گی، اور وہ جو ایڈجسٹمنٹ ہوگی تو اس میں بائی بیک ہوگا. بائی بیک کب کرو گے؟ جب ٹریلنگ اسٹاپ لاس لوگے. تو یہ میرا آپ لوگوں کو ایک مشورہ ہے جس کو میں کل کے لیے رسک مینجمنٹ تصور کرتا ہوں. میں نے الگ سے آپ کو بتا دیا امپورٹنٹ لیولز اینڈ ٹریگر میں، اور امید کرتا ہوں کہ یہ جو تکنیکی چارٹ کے مطابق امکانات اور حکمت عملی میں نے بیان کیے ہیں یہ آپ کے لیے مددگار ہوں گے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری کال اچھی ہے، مددگار ہوتی ہے، تو چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں اور احباب میں شیئر کریں. اور کسی بھی مارکیٹ کی کال اگر آپ کو چاہیے ہو تو ہمارا نمبر موجود ہے 0345619043. آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج اسپیشلی جو اسٹاک دیے گئے تھے، میرے خیال میں 17-18 اسٹاک آج دیے تھے، ان میں بیشتر لاک کر چکے تھے. میں نے کسی بھی ایسے اسٹاک کو شامل نہیں کیا جو بھلے تیزی میں جائے آج، مگر وہ اسٹرانگر اسٹاک نہیں تھا. ایسا اسٹاک میں نے نہیں دیا آپ کو. تو سلیکٹیو رہیے تو نقصان کے چانسز کم ہوں گے، اور
پچھلی جو کال تھی یقیناً وہ کال ویکینڈ کی تھی، تو اس وقت سیز فائر کی بات نہیں ہوئی تھی، تو اس لیے مارکیٹ میں احتیاط کا مشورہ میں نے دیا تھا. مگر سیز فائر کے بعد میں نے آپ لوگوں کو سوشل میڈیا پہ اپڈیٹ کر دیا تھا کہ مارکیٹ میں کیا پاسبلٹیز ہیں. 3,500 اوپر کھلنے کی امید تھی اور مارکیٹ 10,000 اوپر کھلی، مور دین مائی ایکسپیکٹیشن. سو جس طرح میری ایکسپیکٹیشنز کے اوپر مارکیٹ کھلی ہے، تو اسی لیے میں ایڈجسٹمنٹ کے لیے آپ کو ذہنی طور پہ تیار کر رہا ہوں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.